बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। एक बड़ी ही अच्छी बच्ची हमें बहुत अरसे से सुन रही हैं। इस वक्त वो कॉलेज में पढ़ती हैं, तो उन्होंने मशवरे के लिए फ़ोन किया। वो कहती है कि मेरी अम्मा का रिश्ता आया है, तो क्या हमें कर लेना चाहिए। और इनकी उम्र इस वक्त 18-19 साल है। एक ही बेटी है, इकलौती बेटी है। अब्बा उनके फौत हो गए थे और ये दोनों ये भी जॉब हल्की फुल्की करती हैं, इनकी अम्मा भी थोड़ी जॉब करती हैं। ओके, तो मेरे जो फितरी सवाल थे वो ये थे कि जिनसे शादी होने जा रही है या जिनका रिश्ता आया, कौन सा है, उनका पस मंज़र क्या है। तो उन्होंने कहा कि बहुत अच्छे आदमी हैं। ये उनकी चौथी शादी हो गई, यानी जो पहली शादियां हैं, पहली हुई टूट गई, उसमें से 2 बच्चे हैं। दूसरी हुई टूट गई, वो बीवी किसी और मुल्क की थी, चली गई, उनमें से 1 बच्चा है। तीसरी शादी जो उनकी मौजूद है, उसमें से 2 बच्चे और उनसे वो खुश नहीं है। खातून के अखलाक से वो कहते हैं मुझे तवज्जो नहीं मिलती, मोहब्बत नहीं मिलती, खाना वक्त पे नहीं मिलता, आगे से वो तिंगड़ती हैं, गुस्सा करती हैं, तो मुझे सुकून के लिए। तो फिर मेरा अगला सवाल लाजमी ये था कि अगर वो शादी करते हैं तो रखेंगे कहाँ? क्या उन्हीं बीवियों के साथ, या एक बीवी उनके साथ हो, या 2 हों, या अलग रखेंगे? तो उन्होंने कहा हमें लगता है कि वो उसी घर में रखेंगे। तो मैंने उन्हें फिर कुछ बातें बताई। मुझे लगता है कि वो आप में से बहुत से लोगों के काम आने वाली है, इसलिए मैं उनको एक तरतीब से आपके सामने रख रहा हूँ। जब कभी ऐसे मर्द का रिश्ता है जो माली तौर पे मजबूत हो, फैक्ट्री ओनर हो, तगड़ा हो, बिजनेस करता हो, लेकिन उसके घर बीवी ना ठहरती हो, यानी एक शादी हुई, उसमें बच्चे, फिर दूसरी हुई, फिर तीसरी हुई, अब वो चौथी या 5वीं के लिए वो सोच रहा है, तो इसका मतलब है उसके मिजाज में मुतलव्वन मिजाजी है, नंबर 1। नंबर 2, दिलदार नहीं है। नंबर 3, या गुस्से का तेज़ है या ज़ुबान का तेज़ है। नंबर 4, रिस्पॉन्सिबल। देखिए, जब आप किसी को लेके आते हैं तो आपको पहले गौर करना होता है। ये थोड़ी होता कि लाने के बाद ये कोई ज़िंदगी की इंटर्नशिप तो नहीं है कि आपने चीज़ ली फिर वापस कर दी। रिश्ते के लिए उसका संजीदा होना और उसका एक लिहाज से ज़िम्मेदार होना, रिस्पॉन्सिबल होना बहुत अहम है। चौथी बात यह है कि क्या वो हर बात पे हुक्म चलाता है। 5वीं बात यह है कि कितना कंट्रोलिंग उसकी अथॉरिटी का मिजाज जो है उसके अंदर है। बाज़ लोग हैं जो उनकी बीवियाँ इसलिए उनको छोड़ देती हैं कि वो या तो गुस्सा करते हैं या फिर खामोशी की लंबी सज़ा देते हैं कि जिसमें औरत के लिए सांस लेना मुश्किल हो जाता है। जो भी हो, जैसे AI से बात करें ना, तो उसे बताना पड़ता है कि मैं ह्यूमन हूँ, मैं किस एज का हूँ, मुझसे बच्चों की तरह बात करो, मुझसे बड़ों की तरह बात करो। तो उसको अगर ये पता नहीं है कि मैं ह्यूमन से शादी कर रहा हूँ, और ये जो ह्यूमन जिससे मैं शादी, देखें आपने दूसरी की, तीसरी की, चौथी की, रोटी कपड़ा और मकान तो औरत का मुकद्दर या उसकी ज़रूरत नहीं है, ये हिस्सा है मामूल का। हर खातून को इज़्ज़त चाहिए। हर खातून को, वो पढ़ी लिखी हो, कम पढ़ी लिखी हो, कम उम्र हो या ज़्यादा उम्र हो, इज़्ज़त के साथ आप जी सकते हैं, कम खुराक में भी जी सकते हैं। मोहब्बत के साथ आप कई नेमतों की महरूमी उसको छोड़ देते हैं, पर मोहब्बत है। जहाँ इज़्ज़त ना हो, मोहब्बत ना हो, अगला बंदा खुद ही डायरेक्टर, खुद ही हदायतकार, खुद ही फिल्म साज, खुद ही प्रोड्यूसर, खुद ही हीरो, खुद ही कास्टिंग हीरो। अब सोचें सारे रोलों में वो होगा तो वहाँ तो कोई और इम्पोर्टेंट नहीं होगा। यानी जो चीज़ आपको फैसला करने से पहले देखनी है, मर्द को भी देखनी चाहिए, औरत को भी देखनी चाहिए। बाद में कहें कि मुझे उसका मिजाज पसंद नहीं आया, बाद में कहें ख़ानदान ठीक नहीं था, पीछे को पुलिस लगी सी, जो भागे जा रहे थे और भागे पकड़ा रिश्ता और आगे भाग दिए, रुके हैं, उनसे ख़ानदान से मिले, वर्ते, उन्हें भी पता चला कि आप मिलने जुलने में कैसे हो। इनफैक्ट जब तक ये चीज़ें नहीं होती तब तक रिश्ता चौथा हो, 5वां हो, 6ठा हो, ये टूटते रहेंगे। ये यानी कोई पोलीगैमी का इशू नहीं है, ये मिजाज के अदम तवाज़न का इशू है। और जिन लोगों में बात ये भी हो सकता है शकी हों
بعض یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مالی دباؤ ان کا ہو، غصے تیز ہوں، بعض یہ بھی ہو سکتا ہے کہ غلطیاں کرتے ہوں اور غلطی تسلیم نہ کرتے ہوں، جذباتی پن بھی بعض دفعہ ہوتا ہے، کچھ کو خود کو مظلوم بتانے کا ہے، ہر دفعہ میرے ساتھ ہی ظلم ہوا، مجھے بیوی اچھی نہیں ملی۔ تو اے پیاری بچی، اس معاملے میں اگر وہ صاحب مضبوط ہیں، نمبر 1 مالی طور پہ کم از کم 2-2.5 لاکھ روپیہ مہینے کا خرچ کر سکیں، یہ پہلی بات۔ دوسرا، کسی صورت میں پرانے گھر میں نہیں جانا، کسی صورت میں، ایٹ اینی کاسٹ یو نیڈ اے نیو سیپریٹ ہوم۔ چونکہ وہ کہتے ہیں میں خوشی کے لیے آنا چاہتا ہوں، تو آئیں نا جی، خوشی کے لیے آئیں، وقت اسپینڈ کریں، رہیں۔ یہاں صرف وہ ہوں گے، آپ کی اماں ہوں گی اور آپ ہوں گے، کوئی چوتھا بندہ نہیں ہے، تو ان کو خوشی محبت سب میسر آئے گا۔ آپ لوگوں کو وہاں جانے کے بعد نہ خوشی ملے گی، نہ محبت ملے گی، نہ توجہ ملے گی، یہ بھی بٹے رہیں گے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ ان کے مزاج کو دیکھ لیں، کہیں ایسا نہ ہو، بعض لوگ نا وہ نرگسی کوفتے ہوتے ہیں، یعنی دے لو دیم سیلف، وہ صرف اپنے آپ کو ہی پسند کرتے ہیں، اپنی مونچھیں، اپنے بال، اپنا ہیئر سٹائل، چاہے وہ عمر کتنی ہو جائے، وہ ان کے من میں وہ جو ہوتا ہے نا ایک گرو گھنٹال، وہ والی ہوتی ہے، میں درمیان میں ہوں اور وہ جو ہے ناری وہ آس پاس گھومتی پھرتی رہے، اس کے ساتھ پھر جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ اور یہ جو آفر ہے اس لحاظ سے تو مجھے ٹھیک لگ رہی ہے کہ آپ کی اماں اور آپ کے لیے ایک شیلٹر اور ایک محفوظ زندگی کا آغاز ہو جائے گا۔ لیکن ان کے مزاج کے بارے میں یو ہیو دا رائٹ، آپ بھی ظاہر ہے انہوں نے آپ کے ابا بننا ہے، تو جب بچے بڑے ہو جائیں تو پھر کسی ایک کھانے میں ان کو ہوٹل لے جائیے، کھانا کھائیے ان کے ساتھ، اور ان سے پوچھیے کہ ابھی تو ان کو جو بھی انکل کہیں، سر کہیں، بابا کہیں، کہ آئی ہیو اے کویسچن، پہلی جو آپ کی بیگمات تھیں وہاں ڈفرینسز کیا تھے جس وجہ سے آپ نے ان کو چھوڑا، یا کیا کوئی ان میں سے آپ کو چھوڑ کے گئی؟ یہ باتیں سننے کے بعد آپ نے کسی بھی تعصب کے بنا بالکل نیچرل اور ریئلٹی کے ساتھ چیزوں کو فیل کرنا ہے، چونکہ آپ اپنی اماں کی اب گارڈ کے طور پہ ہو، یعنی ان کی خوشی آپ کی خوشی، ان کی ناخوشی آپ کی ناخوشی۔ اللہ آپ کو اچھا فیصلہ، صحیح فیصلہ کرنے میں آسانی دے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔ واہ جی واہ، مزہ آ گیا۔ وہ سارے لوگ جو دوبارہ سے خوبصورت ہونا چاہتے ہیں، اپنی جوانی کو، تازگی کو اور اپنے وزن کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں، وزن بڑھ جاتا ہے نا ظالمانہ طور پہ کھانا کھانے سے، تو ان کے لیے کائنات ہربت والے بہت عمدہ تحفہ لے کے آئے ہیں۔ یہ نام ہے اوبیسٹی، اور یہ ایسی چائے ہے جو دن میں 2 دفعہ آپ نے استعمال کرنی ہے، جو جتنا زائد وزن ہے وہ آپ کا کم ہو جائے گا، اور 3 ماہ کے اندر اندر آپ اتنا ہی خوبصورت، اتنا ہی کم وزن جتنا آئیڈیل ہوتا ہے اور اب لوگوں کے آنکھوں میں اور دل میں سما سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ استعمال بھی اس پہ لکھا ہوا ہے، ابلتے ہوئے پانی میں سے استعمال کرنا ہے، اور دن میں 2 دفعہ آپ اسے استعمال کریں گے۔ اور یہ جو موٹاپا ہے یہ کئی بیماریوں کا گھر ہے، اس وجہ سے جتنی جلدی ہو اس سے نجات پانی چاہیے۔ اس سے نہ صرف جب وزن زیادہ ہو جاتا ہے، شوگر بھی، ہڈیوں کا مسئلہ بھی، فیٹی لیور بھی، لبلبا بھی کام چھوڑ دیتا ہے، اور سب سے اہم یہ کہ جو آپ کے اپنے پیارے ہوتے ہیں، جو آپ کو پسند کرتے ہیں، ان کے لیے پسند کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ فوری طور پہ رابطہ کیجئے 0341 65 78626 کائنات ہربل، اور گھر بیٹھے منگوائیے اوبیسٹی۔ اس پہ جو آپ کو بھجوانے کا خرچ ہے وہ ڈلیوری فری ہے، اور شروع کے 2 ہفتے جتنے آرڈرز آئیں گے ان کو پر پیک تقریباً 250 روپے کا جو بینیفٹ یا تحفہ ہے وہ الگ سے ملے گا۔